अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं गुजारिश करता हूं पूरे नौतन विधानसभा से, वैसे तो मैं गुजारिश पूरे हिंदुस्तान से कर रहा हूं, बट नौतन संतपुर से कर रहा हूं। खासकर कमेटी मेंबर और मदरसे के स्टाफ से मैं गुजारिश कर रहा हूं कि ये आज की एपिसोड आप जरूर सुने और इसको शेयर भी करें। बहुत ये जरूरी है सुनना, और मैं कुछ दिखाऊंगा भी या कुछ पढ़ूंगा भी। आप प्लीज आप बने रहें और इसे सुनना ध्यान से। अगर आपको किसी मदरसे मस्जिद में इंटरेस्ट है और शायद नहीं भी है, तो ये ईमानी गैरत हो सकती है कि आप इस चीज से दरकिनार अपने आप को ना करें और इसमें इंटरेस्ट लें। अम्मा उम्मुल खैर खला, उनका वो इस रूए जमीन की इकलौती वारिस है जो नाना फजलुर रहमान साहब की बेटी है। आप समझिए इस बात को, तभी आपको आगे की बात समझ में आएगी। बेटी है, ये मामूद सदुर्रहमान साहब की वो बहन है, सगी की बात कर रहा हूं, सगी बहन है। वो श्रीपुर में रहती है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। वो वारिस हैं हकीम साहब की जो जायदाद है, जो बची हुई है। खैर इस जायदाद के नाम नहीं लेते हैं, वो वारिस हैं। उन्होंने मदरसे को क्या गाइडलाइन दी है, हम वो लेटर पूरा पढ़ के सुनाएंगे। मैं नहीं पढ़ूंगा, एक हमारे साथ में हैं मुफ्ती इमरान साहब, वो पढ़ेंगे आपको, वो पढ़ के सुनाएंगे आपको। और क्या उन्होंने गाइडलाइन दिया है मदरसे को, क्या उन्होंने मदरसे को गाइडलाइन तो दिया ही है, बट उसके साथ एक कई चीजें आई हैं। बट एक चीज और मैं बता दूं कि ये चीज मैंने जिस मदरसे में मैंने ये लेटर जो है ना, मदरसा रियाज उलूम संतपुर नौतन वेस्ट चंपारण बिहार को तो गई है, इसके अलावा मैं कई जगह दिया हूं और जहां जहां मदरसे हैं उनसे मैंने पढ़वाई है, इसमें दुरुस्त करवाई है, कोई कमी तो नहीं है। उन्होंने कहा कि जो लिखी गई है, जो चीजें इसमें लिखी गई है ना, ऐसा लेटर हर मदरसे में जाना चाहिए। हर मदरसे को इस लेटर से उनको शायद ये इस्लाह का एक बहुत अच्छा जरिया हो सकता है। कहने का मतलब है कि नाना फजलुर रहमान साहब की बेटी, मामूद सदुर्रहमान साहब की बहन जो वारिस हैं, उनकी बात कर रहा हूं। उन्होंने मदरसा रियाज उलूम को क्या गाइडलाइन दिया, वो क्या नोटिस, क्या उस लेटर में क्या था, वो एप्लीकेशन में क्या था, वो इल्तजा नोटिस में क्या चीज है, वो मैं पढ़ के सुनाऊंगा। और ये सुनना बहुत जरूरी है आपके लिए, तो आप इसको सुनिएगा और इंशाल्लाह सुनने के बाद से आपको लगेगा कि हाँ, ये जो बातें हैं वो हर मदरसे को, हर कमेटी को फॉलो करना चाहिए। मदरसा रियाजुल उलूम संतपुर कमेटी के नाम मुकर्रमी जनाब सदर व सेक्रेटरी साहिबान, मदरसा रियाजुल उलूम संतपुर नौतन पश्चिमी चंपारण। मौजू सब्जेक्ट मदरसा चलाने के लिए चंद जरूरी हिदायत। मैं बहैसियत वारिस डोनर मदरसा कमेटी से मुखातब हूँ। मेरे चंद सवालात हैं, उसको समझने की जरूरत है। नंबर एक, मदरसा क्या है और उसका तकाजा क्या है। मुझे नहीं मालूम मदरसा कमेटी में कौन कौन लोग हैं और कितना इल्मी सलाहियत रखते हैं। उन लोगों की किसी मदरसे में तालीमी तरबियत हुई है या आजादाना यूनिवर्सिटी में, और ये मदरसा सब्जेक्ट को कितना समझ रहे हैं। नंबर दो, मरहूम सैयदुर रहमान ने अपनी इतनी कीमती जमीन लबे रोड जो दिया है वो किस जज्बे से दिया है और इसका इस्तेमाल किस पैमाने पर हो रहा है और किस पैमाने पर होना चाहिए। इसको दरअसल वही लोग समझ सकते हैं जो ये जानी और माली कुर्बानी दिए हैं और उनके वारिस हैं। नंबर तीन, इस जज्बे का तकाजा यह है कि मदरसा के तय नीयत को पाक व साफ रखा जाए और अपने आमाल में अखलास पैदा किए जाए। नंबर चार, मदरसा को मॉडल मदरसा की शक्ल दी जाए, मदरसा को मॉडल मदरसा की शक्ल दी जाए, न कि मदरसा नुमा शक्ल। नंबर पांच, और आलमी इदारा बनाने की नीयत की जाए। इसके लिए हमें बड़े दिलो दिमाग वाले, बड़े इल्मी सलाहियत के मालिक और बड़े जी शऊर लोगों के टीम की जरूरत है। नीज इस तकाजे और जज्बे को पूरा करने के लिए हमें नौतन बितिया इलाके से ऐसे अफराद को चुन चुन कर निकलना होगा, फिर उनको मदरसे की जिम्मेदारी के लिए तैयार करना होगा, तब जाकर एक आलमी और मिसाली इदारा की बुनियाद पड़ेगी। हमको इसी निहज पर काम करना है, वरना इलाके में मदरसों की कमी नहीं है। बेशुमार रिवायती मदरसे और कमेटियां मिल जाएंगी जो कि मदरसा नुमा और बच्चों के घरौंदा नुमा है, और कमेटी का हाल यह है कि एक ही खानदान के चंद अफराद पर मुश्तमिल मिलाद के मदीदा की तरह चाचा, नाना, मामू और भाई भतीजा वगैरह के दरमियान ही रहती हैं।
نہ حساب لینے والا نہ حساب دینے والا خوب ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں سب. یہ یاد رکھیے میں بہت زور دے کر یہ بات کہہ رہی ہوں کہ اس ادارہ میں ایسی کمیٹی کی ضرورت نہیں ہے. جس ادارہ میں بھی یہ بیماری گھس گئی تو سمجھ لیجئے کہ اسی دن سے اس ادارہ کے تنزلی کی بنیاد پڑ گئی. اب اس کا برباد ہونا لازمی ہے اور یہ ادارہ کے ساتھ ظلم ہے. نمبر 6، ایسی روایتی کمیٹیوں سے مدرسہ کو بچانا ہوگا. نیز جو سماج میں بدنام، بد اخلاق اور اختلافی شخصیات ہیں ان سے بھی مدرسہ کو بچانا ہوگا. نمبر 7، گاؤں پالیٹکس اور پالیشین اور راجنیتک افراد سے بھی کمیٹی کو آزاد رکھنا ہوگا. نمبر 8، مدرسہ پراپرٹی میں خرد برد اور خیانت کرنے والے افراد سے مدرسہ کمیٹی کو ہمیشہ محتاط رہنا ہوگا. یعنی مدرسہ کمیٹی ایسے افراد سے پاک صاف رہے. ہم لوگوں کو ایسی کمیٹی نہیں چاہیے. نمبر 9، عہدہ کے طلبگار، بد کردار، بد زبان، بد اخلاق اور خیانت دار اور ہمیشہ مدرسہ کا برا چاہنے والے شخصیات سے مدرسہ کو بچانا، محفوظ رکھنا اور ہمیشہ ہوشیار رہنا لازم و ضروری ہے. نمبر 10، منتظمین کا کام اخلاص و تقوی کے ساتھ انتظام و خدمت کرنا، نہ کہ حکومت کرنا اور طلبہ و اساتذہ پر احسان جتلانا. تب ہم ایک ماڈرن ادارہ اور مرحوم واقف کے قیمتی اثاثہ کے تقاضے کو پورا کر سکتے ہیں اور ایسا ہی کرنا ہے انشاءاللہ. ادارہ کے مقصد اور تقاضے میں کوتاہی نہیں ہونی چاہیے اور نہ ہی بیجا دخل اندازی ہونی چاہیے. اگر خدا نخواستہ کسی بھی سماج دشمن عناصر یعنی ایلیمنٹ کی طرف سے مدرسے کے اصول، ضوابط اور انتظام میں خلل آتا ہے یا دخل اندازی کرتا ہے تو میں ام الخیر بنت حکیم فضل الرحمان مرحوم تن من سے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے حاضر ہوں اور ہر ممکن اس کا دفاع کیا جائے گا، چاہے کوٹ ہی کیوں نہ جانا پڑے. فقط ام الخیر بنت مرحوم حکیم فضل الرحمان سنپور. یہ سنیں تاکہ آگے میں کئی چیزیں ابھی آئیں گی، ہوں گی، تو اس سے آپ کو تھوڑی ہے نا اویئرنیس آئے گی. تو جسٹ آپ سمجھ لیں کہ مدرسہ ریاض العلوم کے لیے یہ برانڈ اویئرنیس ہے، ٹھیک ہے نا، اور گرانڈ اویئرنیس ہے، تو اس کا پتہ ہونا چاہیے. تو ہم اس میں یہ کر رہا ہوں، میں ایک بار اور بتا دوں، یہ جو اس میں الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، اب ظاہر سی بات ہے آپ کی اماں پڑھ سکتی ہیں، کتنا لکھ سکتی ہیں، اردو لکھ لیں گے، ہندی لکھ لیں گے. ہماری اماں بھی نہیں کر پائیں گے، آپ کی اماں کر پائیں گی ہو سکتا ہے، بٹ کہیں نہ کہیں اس کی ڈرافٹنگ کری گئی ہے، ان کو پڑھ کے سنایا گیا ہے، ان کو اس سے مطمئن ہوئی ہیں اس باتوں پہ، کئی گواہ وہاں پہ ہیں، تب انہوں نے کہا کہ ہاں یہ صحیح ہے اور اس مدرسے کو بھیجو. تو میں یہ چیز کلیئر کر رہا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے ہماری اماں اور آپ کی اماں کتنا لکھ پڑھ لیں گے، ہے نا. جو الفاظ اس میں استعمال کیا گیا، کوئی کہے اے ان کا لکھل نہیں کھے، اے اور نہیں کھے لکھ لے، کوئی دے لے، ارے بھائی یہ دیا ہوا تھا. پردھان منتری جو وہ ٹائپ کرتے ہیں کیا، وہ لکھتے ہیں کیا، انگلش آتی ہے کیا؟ بٹ ان کی کئی ساری گائیڈ لائنز، کئی سارے پروٹوکول جو ہوتی ہے لوگ فالو کرتے ہیں پردھان منتری کے نام پہ. بھائی ان کے نالج میں، ان کے نالج میں یہ چیزیں ہیں. میں اماں ام الخیر خالہ کے نالج میں یہ چیزیں ہیں. تو آگے بڑھتے ہیں. دیٹس آل. تھینک یو. اللہ حافظ.